बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। UNN न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। चलते हैं खबर की जानिब। पाकपतन में वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ की हिदायत। IG पंजाब राव अब्दुल करीम खान, RPO साहिबाल अयाज सलीम और DPO कैप्टन मोहम्मद जावेद इकबाल चदर के अहकामात पर अमल दरामद करते हुए DSP सदर सरकर अख्तर इस्लाम ने थाना कलियाना का अचानक दौरा किया। दौरे के दौरान DSP अख्तर इस्लाम ने थाने में आने वाले साइलिन की शिकायत को सुनी और इन्हें मेरिट पर फौरी इंसाफ की यकीन दहानी कराई। उन्होंने फ्रंट डेस्क, रिकॉर्ड रूम और दीगर शोबों का तफसीली मुआयना करते हुए तमाम रिकॉर्ड चेक किया। पुलिस एहलकारों की हाजिरी भी चेक की गई, जबकि हवालात का अचानक दौरा करके सफाई, सिक्योरिटी और इंतजामी अमूर का जायजा लिया गया। इस मौके पर DSP अख्तर इस्लाम ने हिदायत की है कि शहरियों के साथ खुशी अखलाकी, शफाफियत और कानून के मुताबिक फौरी कार्रवाई हर सूरत यकीनी बनाई जाए ताकि अवाम को पुलिस पर इत्मीनान मज़ीद मजबूत हो। खानपुर से खबर है, जहां जनरल सेक्रेटरी किसान विंग पंजाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ MPA चौधरी मोहम्मद एजाज शफी ने UNN न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए पेट्रोलियम मसनूआत की हालिया कीमतों में इजाफे पर शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। उन्होंने कहा कि पेट्रोलियम मसनूआत की बढ़ती हुई कीमतों ने किसानों की मुश्किलात में बेपनाह इजाफा कर दिया। उन्होंने मज़ीद कहा कि हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में हालिया इजाफा अवाम और ख़ुसूसन किसानों के साथ नाइंसाफ़ी है। डीजल, खाद, बीज, ज़रूरी अद्वियात और दीगर ज़रूरी अखराजात पहले ही किसान की पहुँच से बाहर हो चुके हैं, जबकि नई कीमतों ने ज़रूरी शोबे को मज़ीद बहरान से दो चार कर दिया। उन्होंने इस बात पर भी जोर दिया है कि आए रोज बढ़ती हुई महंगाई ने आम आदमी ख़ुसूसन गरीब तबके का जीना दोभर कर दिया। अशिया ज़रूरियात की कीमतों में मुसलसल इजाफा गरीब आवाम के इस्तेहसाल का बायस बन रहा है, जिससे इनकी कुव्वत खरीद बुरी तरह मुतासिर हो रही है और वो बुनियादी ज़रूरियात पूरी करने से भी कासिर होते जा रहे हैं। तहरीक इंसाफ MPA चौधरी मोहम्मद एजाज शफी ने हुकूमत की माशी पॉलिसियों को तनकीद का निशाना बनाते हुए मुतालबा किया है कि किसानों को फौरी रिलीफ फराहम किया जाए, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी की जाए और ज़रूरी शोबे के लिए ख़ुसूसी सब्सिडी का ऐलान किया जाए ताकि मुल्की ज़राअत और किसान को मज़ीद नुकसान से बचाया जा सके। उन्होंने कहा है कि अगर किसान खुशहाल होगा तो मुल्क भी माशी तौर पर मजबूत होगा। लिहाजा हुकूमत को चाहिए कि किसान दुश्मन पॉलिसियों पर नज़र सानी करे और साथ ही गरीब आवाम को भी महंगाई के बोझ से निजात दिलाने के लिए फौरी इक़दाम करे। रुझान से खबर शामिल करते हैं। कबायली इलाका चक दिलबर में 62 शख्स मीर हजार दोस्तन ने मसल्ला साथियों के हमरा हमारे मलकीरी ज़रूरी रकबे पर कब्जा करने की कोशिश की। मुतासा खानदान मुख्तार अहमद के मुताबिक कब्जा माफिया ने एक अहले खाना पर तशद्दुद किया, घर में तोड़ फोड़ भी करते रहे। मौके पर पुलिस को इतला देने के बावजूद थाना रुझान पुलिस मुलजमान के खिलाफ कार्रवाई से गुरेजा है, जबकि ज़मीन पर ज़बरदस्ती कब्जे तोड़ फोड़ करने पर 62 मुलजमान के खिलाफ ताहाल कोई कार्रवाई नहीं की जा रही। मुतासा खानदान ने IG पंजाब पुलिस, RPO डेरा गाजी खान, DPO राजनपुर से मुतालबा करते हुए कहा है कि 62 मुलजमान के खिलाफ कानून के मुताबिक कार्रवाई अमल में लाई जाए और हमें तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। खैबर नातन शाह काछू के इलाके यूनियन कौंसल चोर कंबर में पीने के साफ पानी का शदीद बहरान बरकरार है। मुतअद्दिद देहात की मकीन बुनियादी सहूलत से महरूम है और रोज़ाना तकरीबन 4 किलोमीटर दूर से पानी लाने पर मजबूर हैं। शदीद गर्मी और पानी की किल्लत ने ख़वातीन, बच्चों और बुजुर्गों की मुश्किलात में मज़ीद इजाफा कर दिया, जबकि इलाका मकीनों का कहना है कि मुतल्लिका इंतजामिया के दावों के बावजूद ज़मीनी सूरत हाल में कोई बेहतरी नहीं आई। खैबर नातन शाह वाटर सप्लाई स्कीम और पानी की तसील का निज़ाम तवील अरसे से नाकारा पड़ा है, जिसके बायस लोग दूर दराज इलाकों से पानी लाने पर मजबूर हैं। मुकामी अफराद का कहना है कि कागजी कार्रवाइयों में सब कुछ दुरुस्त दिखाई दिया जाता है, मगर हकीकत है कि अवाम पीने के साफ पानी जैसी बुनियादी सहूलत से भी महरूम है। मुतासा मकीनों की हुकूमत और ज़िला इंतजामिया से मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर पानी की फराहमी यकीनी बनाई जाए, खराब वाटर सप्लाई निज़ाम की मरम्मत की जाए और इस तरीना मसले का मुस्तकिल हल निकाला जाए। उन्होंने मुतालबा किया कि फौरी अमल दरामद न किया गया तो एहतजाज का दायरा मज़ीद वसी किया जाएगा। पब्बी के इलाके जालुजई में एक बार फिर एक्सीडेंट का वाकया पेश आया है। हादसा तेज़ रफ्तारी के बायस पेश आया। गाड़ी बेकाबू होकर यूनिवर्सिटी के दीवार से टकरा गई, जिसके नतीजा में 2 अफराद जख्मी हुए हैं। दोनों जख्मियों को पब्बी मियाँ राशिद हुसैन मेमोरियल अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। याद रहे कि UNN ने गुज़िश्ता रोज़ भी इसी हवाले से खबर नशर की थी। सड़क पर रोज़ाना की बुनियाद पर हादसा हो रहे हैं और इस पर नज़रसानी की जाए। डहरावाला से चिश्तियाँ जाने वाली मरकजी शाहराह खूनी रोड बन गई। जगह जगह गहरे गड़ों और सड़क की टूट फूट के बायस मुसाफिरों की जिंदगी अजीरन होकर रह गई है। इंतजामिया की जानिब से खामोशी मुजमाना गफलत का मुंह बोलता सबूत है। डहरावाला को चिश्तियाँ से मिलाने वाली ये अहम शाहराह गुज़िश्ता तवील अरसे से अपनी तबाह हाली पर नुहकना है। सड़क पर हर चंद कदम के फासले पर बनने वाले बड़े बड़े गड्ढे न सिर्फ गाड़ियों के एक्सल तोड़ रहे हैं, बल्कि हादसा के नतीजा में कीमती इंसानी जानों का ज़िया भी मामूल बन चुका है। मुकामी शहरियों का कहना है कि सड़क की खस्ता हाली के बायस ट्रांसपोर्टर्स ने किराए में होशरबा इजाफा कर दिया है, जबकि इमरजेंसी की सूरत में मरीजों को अस्पताल मुंतकिल करना किसी बड़े इम्तिहान से कम नहीं। मुतासिर इलाका मकीनों ने मीडिया के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि महकमा शहरात और ज़िला इंतजामिया को मुतअद्दिद बार आगाह किया, लेकिन हर बार तसल्लियों के सिवा कुछ नहीं मिला। सड़क की तबाही के बायस रोज़ाना गाड़ियाँ उलटना
اور مسافروں کا زخمی ہونا روز کا معمول بن چکا ہے۔ سماجی سیاسی حلقوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے مطالبہ کیا ہے کہ خونی سڑک کا فوری نوٹس لیا جائے اور تعمیر نو کے لیے فنڈز جاری کیے جائیں تاکہ عوام کو اس اذیت سے نجات مل سکے۔ رخ کرتے ہیں سیالکوٹ کا، جہاں چناب کا خطرناک کٹاؤ باجوات سیکٹر کے گاؤں خانہ پاؤ اور کلیال دریا برد ہونے کے دہانے پر ہے۔ مکین نقل مکانی پر مجبور۔ مزید جانتے ہیں محمد بلال کی اس رپورٹ میں۔ سیالکوٹ باجوات سیکٹر میں صدرپور کے قریب دریائے چناب کے کنارے گاؤں خانہ پاؤ اور کلیان شدید دریا بردگی کے خطرے سے دوچار ہے۔ دریائے چناب کا مسئلہ بڑھتا ہوا کٹاؤ اب اس نہر پر جا پہنچا ہے کہ متعدد مکانات اور سینکڑوں ایکڑ اراضی دریا کے انتہائی قریب آ گئی ہے، جس سے مقامی آبادی میں شدید خوف و ہراس پایا جاتا ہے۔ اہل علاقہ کا کہنا ہے کہ سنگین مسئلے کی نشاندہی متعدد بار ضلع انتظامیہ، محکمہ آبپاشی اور دیگر اداروں کے سامنے کی گئی، مگر اب تک کوئی مؤثر عملی اقدامات نہیں اٹھایا گیا۔ ان کے مطابق اگر فوری طور پر حفاظتی اقدامات نہ کیے گئے تو دونوں دیہات دریائے چناب کے نظر ہو سکتے ہیں۔ اہل علاقہ مکینوں کے مطابق کئی خاندان اپنے گھروں کو چھوڑ کر محفوظ مقامات پر منتقل ہو چکے ہیں، جبکہ باقی رہائشی بھی ہر لمحے اپنے گھروں، زمینوں اور جان و مال کی حفاظت کے حوالے سے شدید تشویش میں مبتلا ہیں۔ اس موقع پر حافظ عمران عباس رضوی سمیت علاقے کے نوجوان، بزرگ اور دیگر شہریوں نے مشترکہ مطالبہ کیا ہے کہ اس مسئلے پر فوری ایکشن لیا جائے، ہنگامی بنیادوں پر حفاظتی بند تعمیر کیے جائیں، دریا کے کٹاؤ کو روکنے کے لیے مستقل منصوبہ بنایا جائے اور متاثرہ خاندانوں کو فوری ریلیف فراہم کیا جائے۔ اہل علاقہ نے وزیر اعلیٰ پنجاب، کمشنر گوجرانوالہ، ڈپٹی کمشنر سیالکوٹ، محکمہ آبپاشی، پی ڈی ایم اے اور دیگر متعلقہ اداروں سے اپیل کی ہے کہ خدا نخواستہ کسی بڑے جانی و مالی نقصان سے قبل فوری نوٹس لیتے ہوئے عملی اقدامات کیے جائیں تاکہ سینکڑوں خاندان بے گھر ہونے سے بچ سکیں۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ محمد بلال، UNN نیوز، سیالکوٹ۔ کوٹ کی گاؤں عبداللہ لکھن کے دیہاتیوں نے مبینہ طور پر زہریلا اسپرے کر کے دھان کی فصل تباہ کرنے کے خلاف قرآن پاک اٹھا کر احتجاج کیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ انہیں لاکھوں روپے کا نقصان ہوا، مگر پولیس نے شکایت کے باوجود کوئی کارروائی نہیں کی۔ انہوں نے یہ بھی الزام عائد کیا ہے کہ شکایت پر انہیں جھوٹے مقدمات اور جان سے مارنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ مظاہرین نے IG سندھ، DIG سکھر اور SSP گھوٹکی سے ذمہ داروں کے خلاف کارروائی، تحفظ اور انصاف فراہم کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے خبردار کیا ہے کہ مطالبات پورے نہ ہونے پر احتجاج میں شدت لائی جائے گی۔ حالانکہ نواحی گاؤں جمال خان زمانی میں جدید زرعی ٹیکنالوجی، معیاری بیجوں اور جدید زرعی ادویات کے مؤثر استعمال سے متعلق ایک تربیتی سیمینار منعقد کیا گیا۔ سیمینار کا اہتمام فائیو برادر ایگرو سروسز پاکستان نے معروف زرعی ڈیلر شاہد علی زمانی کی میزبانی میں کیا، جس میں زرعی ماہرین اور بڑی تعداد میں کاشتکاروں نے شرکت کی ہے۔ تقریب کے معنی خصوصی نیشنل سیلز مینیجر ڈاکٹر شاہد محمود تھے، جبکہ بزنس مینیجر ملک علی نواز اوان، ریجنل سیلز مینیجر محمد زید میمن، ایریا سیلز مینیجر صاحب رنو بگیو اور دیگر نمائندگان بھی موجود تھے۔ مقررین نے کہا کہ جدید زرعی ٹیکنالوجی، معیاری بیجوں اور سائنسی بنیادوں پر تیار کردہ زرعی ادویات کی درست استعمال سے کپاس، دھان، گنا، کیلا اور دیگر فصلوں کی پیداوار میں نمایاں اضافہ کیا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کاشتکاروں پر زور دیا کہ وہ زرعی ماہرین کی ہدایت کے مطابق جدید طریقہ کاشت اپنائیں تاکہ کم لاگت میں بہتر پیداوار اور زیادہ منافع حاصل کیا جا سکے۔ سیمینار کے اختتام پر کاشتکاروں کے سوالات کی تفصیلی جوابات دیے گئے ہیں، جبکہ شرکاء نے اس نوعیت کے آگاہی پروگراموں کو زرعی ترقی کے لیے انتہائی مفید قرار دیا۔ ساہیوال سے خبر ہے، جہاں SHO رائے ناصر علی کے والد کی کلخوانی ان کے آبائی گاؤں میں منعقد کی گئی، جس میں سیاسی، سماجی، مذہبی، کاروباری اور پولیس سمیت مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تقریب میں وفاقی وزیر پیر سید عمران ولی شاہ، حاجی ارشد ملک، پارلیمانی سیکرٹری برائے قانون انصاف، سابق وفاقی وزیر مہر غلام فرید کاٹیا، پولیس کے اعلیٰ افسران، معززین علاقہ اور دیگر سیاسی، سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ شرکاء نے مرحوم کے صالح ثواب کے لیے قرآن خوانی اور اجتماعی دعا بھی حصہ لیا۔ اس موقع پر مرحوم کے درجات کی بلندی، مغفرت اور لاحقین کے لیے صبر و جمیل کی دعا کی گئی۔ سرگودا اسپیشل سیکرٹری لوکل گورنمنٹ اینڈ کمیونٹی ڈیولپمنٹ پنجاب شاہد زمان لک نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا سوہنا پنجاب کے تحت ستھرا پنجاب پروگرام، مثالی گاؤں پروگرام، پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام اور سالانہ ترقیاتی پروگرام حکومت کی خصوصی اقدامات ہیں جن پر خصوصی توجہ دی جا رہی ہے۔ ان منصوبوں پر عمل درآمد میں کسی قسم کی سستی، غفلت یا کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔
اسپیشل سیکرٹری شاہد زمان لک نے دورہ سرگودا کے دوران ہدایت کی ہے کہ پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام کے تحت تقریباً 18.6 ارب روپے مالیت سے منصوبے پر کام جاری۔ مثالی پنجاب پروگرام ایک مثالی منصوبہ ہے جس کا دائرہ کار مرحلہ وار مزید دیہات تک بڑھایا جا رہا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ستھرا پنجاب پروگرام پر حکومت نے بھاری سرمایہ کاری کی ہے، اس لیے مانیٹرنگ کے نظام کو مزید مؤثر بنایا جائے اور صفائی کے معیار میں مسلسل بہتری لائی جائے۔ انہوں نے ہدایت کی ہے کہ پنجاب ڈیولپمنٹ پروگرام کے تمام منصوبے مقررہ ٹائم لائن کے مطابق مکمل کیے جائیں۔ جدید شہری سہولیات سے آراستہ کرنے کے لیے جاری منصوبوں میں معیار پر کسی قسم کا سمجھوتہ نہ کیا جائے گا۔ تمام ترقیاتی کام مکمل شفافیت کے ساتھ انجام دیے جائیں۔ فنڈز کی کوئی کمی نہیں، تاہم ہر منصوبے میں بہتری، معیار اور بروقت تکمیل کو یقینی بنایا جائے۔ چنیوٹ پریس کلب نے سال 2026 اور 27 کے لیے نئی کابینہ کا اعلان کر دیا۔ چیئرمین ندیم عباس سپرا کی زیر صدارت ہونے والے اجلاس میں اتفاق رائے سے محمد عبداللہ وہاب صدر، اظہر حسین سینئر نائب صدر، اصغر علی، عابد عثمانی نائب صدر، علی احمد سپرا جنرل سیکرٹری، احمد حسن جوائنٹ سیکرٹری، ثاقب سلطان سیکرٹری انفارمیشن، حکیم عثمان مدنی سیکرٹری اطلاعات، ذیشان خان بلوچ سیکرٹری سوشل میڈیا، کیسر خان بلوچ سیکرٹری فائنانس، خضر حیات تھیم چیئرمین مجلس عاملہ اور عمر رحمان ممبر مجلس عاملہ منتخب ہوئے۔ چیئرمین ندیم عباس سپرا نے امید ظاہر کی ہے کہ نئی کابینہ صحافتی اقدار، صحافیوں کے افلاح اور پریس کلب کے ترقی کے لیے مؤثر کردار ادا کریں گی۔ اب رخ کرتے ہیں ضلع راجن پور کا۔ تھانہ صدر راجن پور کی بروقت کارروائی، BISP مستحقین سے کٹوتی کرنے والا ریٹیلر گرفتار۔ تھانہ صدر راجن پور پولیس نے بروقت کارروائی کرتے ہوئے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے مستحقین سے امدادی رقم میں غیر قانونی کٹوتی کرنے والے ریٹیلرز کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق ملزم مستحق خواتین سے سرکاری امداد میں سے پیسے کاٹ رہا تھا۔ پولیس نے ملزم کے خلاف مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش کا آغاز کر دیا۔ راجن پور پولیس کا کہنا ہے کہ عوام کے حقوق کا تحفظ ہماری اولین ترجیح ہے۔ سرکاری امدادی رقوم میں خرد برد یا مستحقین کا استحصال کرنا کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا۔ ایسے عناصر کے خلاف بلا امتیاز قانونی کارروائی جاری رہے گی۔ فیصل آباد میں محکمہ زراعت پلانٹ پروٹیکشن کے ایڈیشنل DG احمد نوید، ڈائریکٹر محمد حسیب اور ڈپٹی ڈائریکٹر یاسر عمر نے فیصل آباد اور تحصیل تاندے والے کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا۔ پلانٹ پروٹیکشن کے عملہ نے شدید گرمی، موسمی حالات میں کپاس کی مناسب دیکھ بھال سمیت بہتر پیداوار کے حصول کے لیے فیلڈ میں کسانوں کی رہنمائی کی۔ ایڈیشنل ڈائریکٹر جنرل احمد نوید نے کسانوں کو آگاہ کیا کہ پھول آنے پر فصل کو 3 سے 4 دن کے وقفہ سے ترجیحاً شام یا رات کے وقت پانی لگایا جائے۔ ڈائریکٹر محمد حسیب نے بتایا کہ پانی کے ساتھ آدھی بوری یوریا یا 1 بوری کیلشیم امونیم لازمی ڈالیں اور فصل کے مرحلہ کے مطابق پانی کے ساتھ 10 کلو گرام پوٹاشیم سلفیٹ ڈرم میں حل کر کے ڈالیں، تاہم اس دوران گلائفوسیٹ سے اجتناب کریں۔ اس موقع پر کسانوں نے عملی رہنمائی اور بہتر مشورہ پر پلانٹ پروٹیکشن کے عملہ کا شکریہ ادا کیا۔ بھوانا کے نواحی علاقے چک نمبر 223 رمانہ جنوبی میں YMCL کرکٹ لیگ کے پہلے سیزن کے زیر اہتمام کرکٹ مقابلوں کا انعقاد کیا گیا۔ تحصیل بھر سے 30 ٹیموں نے حصہ لیا۔ اعصاب شکن مقابلے میں چک نمبر 221 کی ٹیم نے میدان مار لیا۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات محمد افضل رمانہ کی اس رپورٹ میں۔ بھوانا کے نواحی علاقے چک نمبر 223 رمانہ جنوبی میں YMCL کرکٹ لیگ کے پہلے سیزن کے زیر اہتمام کرکٹ مقابلوں کا انعقاد کیا گیا۔ تحصیل بھر سے 30 ٹیموں نے حصہ لیا۔ YMCL کا فائنل چک نمبر 221 ڈوگڑا اور چک نمبر 239 رجوکا بادشاہ کی ٹیموں کے درمیان کھیلا گیا۔ اعصاب شکن مقابلے میں چک نمبر 221 کی ٹیم نے میدان مار لیا۔ پہلے کھیلتے ہوئے چک نمبر 239 رجوکا بادشاہ کی ٹیم نے مقرر کردہ 8 اوور میں 104 رنز کا ٹارگٹ دیا۔ جواب میں چک نمبر 221 ڈوگڑا کی ٹیم نے 6 اوور میں پورا کر لیا۔ چک نمبر 221 کی ٹیم 10 وکٹ سے فائنل میچ جیت گئی اور اول انعام کی حقدار ٹھہری۔ شائقین کرکٹ نے جیت کا جشن منایا، ڈھول کی تھاپ پر بھنگڑا ڈالا۔ چیف آرگنائزر مار چراغ اکبر رمانہ کا کہنا تھا YMCL کراون دا ساڈا مقصد ہے بھی نوجوان نسل جڑی ہے نا انہوں منشیات تو بچاونا تے انہاں نوں کھیلنا راغب کرنا۔ جس ملک دے گراؤنڈ آباد ہوندے نا ہسپتال ویران ہوندے۔ YMCL کرکٹ لیگ کروانے کا مقصد علاقے میں جرائم کی شرح کو کم کرنا ہے، نوجوان نسل کو منشیات کی لت سے بچانا ہے، کھیلوں کی طرف راغب کرنا ہے۔ جس ملک کے گراؤنڈ آباد ہوتے ہیں اس کے ہسپتال ویران ہوتے ہیں۔ شائقین کا کہنا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ YMCL کرکٹ کی بہت اچھی لیگ ہے، یہاں پہ پورا ٹورنامنٹ کا انعقاد ہوا ہے، ہم نے پورا ٹورنامنٹ انجوائے کیا ہے، تمام میچز بہت اچھے ہوئے ہیں۔ آج فائنل میچ تھا تو ہم نے خوب اس کو انجوائے کیا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ اسی طرح سے کرکٹ کے میچز ہمارے علاقے میں ہونے چاہیے تاکہ ہم انجوائے کر سکیں۔ YMCL کرکٹ لیگ میں بہت اچھے مقابلے ہوئے، ہم نے بہت انجوائے کیا۔ فائنل میں سیاسی سماجی شخصیت
फरजंदे बाना जाजेब खान चनियोटी, हाजी मार शौकत हयात रमाना, हाजी मार जवेद इकबाल रमाना, आलमगीर खिच्ची, सूबेदार मार इजाज़ हुसैन रमाना ने बतौर मेहमान खसूसी शिरकत की। फ़ाइनल की फ़ातेह और रनर अप टीमों में ट्रॉफ़ी, कैश और दीगर इनामात तकसीम किए गए। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद अफजल रमाना, बाना। नौशेरा फिरोज से इंताज माहदे की खिलाफ वर्जी के खिलाफ पीपल्स पार्टी के एहतजाजी रैली, भारत के खिलाफ नारे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अपील पर भारत की जानिब से इंताज माहदे की मुबैना खिलाफ वर्जी और पाकिस्तान की आबी हकूक़ के खिलाफ नौशेरा फिरोज में अल्लाह वली चौक से प्रेस क्लब तक एहतजाजी रैली निकाली गई, जिसके बाद धरना भी दिया गया। एहतजाज की क़यादत पीपल्स पार्टी के ज़िले सदर, ज़िले चेयरमैन सुहेल अख्तर अब्बासी, रुकन कौमी असम्बली जुल्फ़कार बहन, मसरूर अहमद राजपर, दोस्त अली सोलंकी, नज़ीर अहमद मेमन, पीर खालिद सैफुल्ला, सरवर्दी, गुलाम रसूल भरत, अमजद अली चांडियो, अब्दुल रज़ाक भरत, म्यूनसिपल चेयरमैन डॉक्टर काशिम मुस्तफ़ा मेमन, मोहम्मद यासीन चांडियो, सैयद गुलाम मुर्तज़ा शाह, अब्दुल वहीद अब्बासी, खान मोहम्मद अवान, रोशन अली वस्तड़ू, नबी बख्श लाखू, असनफर राजपर, उबैद मेमन, नेमतुल्लाह वस्तड़ू, लाला तौफीक चांडियो, सीनियर वकील इशफाक अहमद तगर, नूर मोरू, अकबर मोरू और दीगर ने की है। रैली में पीपल्स पार्टी के कारकुनों और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शुरका ने बैनर्स और प्ले कार्ड्स उठा रखे थे और भारत के खिलाफ नारेबाजी की। मुकर्रीन ने अपने खिताब में कहा है कि इंताज मुआहदा एक बैन अल-अक़वामी मुआहदा है जिसकी पासदारी तमाम फरीकों पर लाजिम है। उन्होंने आलमी बरादरी, अक़वाम मुत्तहिदा और मुतल्लिक़ा बैन अल-अक़वामी इदारों से मुतालबा किया है कि वो भारत को मुआहदे पर अमल दरामद का पाबंद बनाने के लिए मौसर किरदार अदा करें और पाकिस्तान के आबी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाएं। खबर शामिल करते हैं शोरकोट से। नेशनल प्रेस क्लब शोरकोट के वफ़द की नौ तैनात SHO थाना शोरकोट सिटी अरूज अब्बास से तारफ़ी मुलाकात, मुस्बत सहाफ़त और पुलिस के साथ बाहमी ताउन का सफ़र जारी रहेगा। चौधरी गुलाम शबीर ताहिर। शोरकोट नेशनल प्रेस क्लब शोरकोट के वफ़द ने सदर नेशनल प्रेस क्लब शोरकोट चौधरी गुलाम शबीर ताहिर की क़यादत में नौ तैनात SHO थाना शोरकोट सिटी अरूज अब्बास से इनके दफ्तर में तारफ़ी मुलाकात की। मुलाकात खुशहाल माहौल में हुई जिसमें बाहमी ताउन, अमन व अमान की सूरत हाल, अवामी मसाइल और मुस्बत सहाफ़त के फ़रोग़ पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। इस मौके पर सदर नेशनल प्रेस क्लब शोरकोट चौधरी गुलाम शबीर ताहिर ने SHO अरूज अब्बास को नई जिम्मेदारियां संभालने पर मुबारकबाद पेश करते हुए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। उन्होंने कहा कि नेशनल प्रेस क्लब शोरकोट हमेशा जिम्मेदार, मुस्बत और तामीरी सहाफ़त पर यकीन रखता है। सहाफ़ी माशरे की आंख और कान होते हैं और अवामी मसाइल को उजागर करने के साथ साथ कानून नाफिज करने वाले इदारों की मुस्बत कारकर्दगी को भी भरपूर अंदाज में सामने लाना अपना कौमी सहाफ़ती फ़र्ज़ समझते हैं। उन्होंने मज़ीद कहा कि नेशनल प्रेस क्लब शोरकोट पुलिस और दीगर सरकारी इदारों के साथ ही बाहमी एहतराम, ताउन और मुस्बत रवाब के फ़रोग़ के लिए हर मुमकिन किरदार अदा करता रहेगा ताकि अवाम को बेहतर माहौल और मौसर खिदमात मैसर आ सकें। SHO अरूज अब्बास ने नेशनल प्रेस क्लब शोरकोट के वक्त की आमद पर शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि पुलिस अवाम की जान माल के तहफ़्फ़ुज़ और जराइम के खात्मे के लिए हर मुमकिन इक़दाम कर रही है। उन्होंने इस अज़म का इज़हार किया कि थाना शोरकोट सिटी में इंसाफ की फराहमी, कानून की बालादस्ती और अवाम के साथ खुश अखलाक़ी को अव्वलीन तरजीह दी जाएगी। उन्होंने सहाफ़ी बरादरी को यकीन दिलाया है कि दुरुस्त और बरवक्त मालूमात के फराहमी के लिए हर मुमकिन ताउन जारी रखा जाएगा। मुलाकात में नेशनल प्रेस क्लब शोरकोट के अहदेदारान मेंबरान सदर चौधरी गुलाम शबीर ताहिर, राना आसिफ मुख्तार, राना खुरम जवाद, महबूब हसन, वसीम हैदर, कैसर अब्बास, मोहम्मद रिजवान, जावेद इकबाल और राना अली भी मौजूद थे। वफ़द ने SHO के साथ यादगारी मुलाकात की और इलाके में अमन अमान के क़याम के लिए मुश्तरका ताउन जारी रखने के अज़म का इआदा किया। स्वाबी गैर कानूनी मुकीम अफगान शहरियों के खिलाफ कार्रवाई, 38 अफराद मुल्क बदर। स्वाबी में ज़िला इंतज़ामिया और मुतल्लिक़ा अदारों ने मुश्तरका कार्रवाई करते हुए 38 गैर कानूनी तौर पर मुकीम अफगान शहरियों को गिरफ्तार करके मुल्क बदर कर दिया। हुकाम के मुताबिक यह कार्रवाई वफाकी हुकूमत हदायत और मुल्की कवानीन के तहत अमल में लाई गई। इंतज़ामिया का कहना है कि गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों के खिलाफ कार्रवाइयाँ आइंदा भी जारी रहेंगी ताकि कवानीन पर मौसर अमल दरामद और गैर कानूनी रहाइश का खात्मा यकीनी बनाया जा सके। दूसरी जानब बाज़ अफगान ख़ानदानों का कहना है कि वह गुज़िश्ता कई दहाइयों से पाकिस्तान में मुकीम है और उनके पास बच्चों की पैदाइश भी यहीं हुई, जिसके बायस इनके लिए वतन वापसी एक मुश्किल मरहला है। ताहम हुकूमत का मौक़िफ़ है गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों से मुतल्लिक़ कार्रवाइयाँ मुल्की कवानीन और हुकूमती पॉलिसियों के मुताबिक जारी रहेंगी। ज़िला इंतज़ामिया ने शहरियों से अपील की है वो किसी भी तौर पर गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों की मौजूदगी से मुतल्लिक़ मालूमात फौरी तौर पर मुतल्लिक़ा हुकाम को पहुँचाएँ ताकि कानून के मुताबिक कार्रवाई की जा सके। मुल्तान फैज़ आम स्कूल चौक शाह आबास के करीब खंबे की सपोर्ट वाली तार से करंट लगने से 32 साला शख्स जाँ बहक हो गया। मुल्तान
रेस्क्यू कंट्रोल रूम को इत्तला मसूल होते ही 2 रेस्क्यू गाड़ियां जैविक कुआं पर रवाना कर दी गई। रेस्क्यू टीमों के मौके पर पहुंचने पर मालूम हुआ कि खंबे की सपोर्ट वाली तार के नीचे सीवरेज का पानी खड़ा था, जिससे गुजरने वाले 32 साला मोहम्मद काशिफ करंट लगने से मौके पर ही जाँ बाक हो गए। रेस्क्यू एहलकारों ने फौरी तौर पर CPR किया, ताहम जाँ पर न हो सके, जबकि लवाहकीन ने मियत को अस्पताल मुंतकिल करवाने से इनकार कर दिया। हिफाजी इक़दाम के तहत वाक़े की इत्तला वापडा कंट्रोल को दे दी गई है और रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल कर लिया गया। सांगला हिल में हाफिज मोहम्मद मुबीन अफजल मुगल ने 15 साल की उम्र में फ़िज़ान मदीना पाकिस्तान सांगला हिल से कुरान करीम हिफ्ज़ कर लिया है। वालिद ने खुशी का इजहार करते हुए कहा, अल्लाह ताला अपने फजल करम से अपने प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े मेरे बेटे को इस्तिक़ामत फ़ी दुनिया अता फ़रमाए और इस पर अमल पैरा होने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। गत्रा में पहला VIP स्नूकर टूर्नामेंट कामयाबी से अख्ताम पसीर। हाफिज़ाबाद चैम्पियन करार संगतरा में मुनक़्क़द होने वाला 3 रोज़ा पहला VIP स्नूकर टूर्नामेंट शानदार अंदाज में अख्ताम पसीर हो गया। टूर्नामेंट में इलाके भर से नामवर खिलाड़ियों ने शिरकत की, जबकि शायकीन खेल की बड़ी तादाद ने दिलचस्प और सनसनीखेज़ मुकाबलों से भरपूर लुत्फ़ उठाया। फाइनल मुकाबले में हाफिज़ अब्बास ने उम्दा खेल का मुज़ाहरा करते हुए बाबा सजाद को शिकस्त देकर टूर्नामेंट का टाइटल अपने नाम कर लिया, जबकि बाबा सजाद रनअप रहे। एहततामी तकरीब के मेहमान खुसूसी मारूफ कारोबारी शख्सियत सागर ज्वेलर्स और एडवोकेट महताब सागर थे। उन्होंने फातेह और रनर अप खिलाड़ियों में ट्राफियाँ नकदी इनामात तकसीम किए। इस मौके पर मेहमान खुसूसी ने अपनी जानब से भी खिलाड़ियों की हौसला अफजाई के लिए हज़ारों रुपये के खसूसी नकदी इनामात दिए, जिस पर शुरा और शायकीन ने इन्हें भरपूर खराज तहसीन पेश किया। मेहमान खुसूसी ने टूर्नामेंट के बेहतरीन इंतजाम को सराहते हुए कहा, नौजवानों को सेहतमंद तफरी और खेलों की सरगर्मियों की जानब राग़िब करना माशरे की मुश्तरका ज़िम्मेदारी है और वो आइंदा भी ऐसे मुस्बत इक़दाम की भरपूर सरपरस्ती करते रहेंगे। खिलाड़ियों, स्पॉन्सर्स, इंतज़ामिया और शायकीन का शुक्रिया अदा करते हुए कहा, ऐसे खेलों के मुकाबले नौजवानों में मुस्बत सरगर्मियों को फ़रोग़ देते हैं और मुस्तक़बिल में इससे भी बड़े टूर्नामेंट्स मुनक़्क़द कराए जाएंगे। ननकाना साहब से खबर शामिल करते हैं डिप्टी कमिश्नर ननकाना मोहम्मद तस्लीम अख्तर राव की ज़ेर सदारत डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेशन कमेटी का अहम इजलास। सही इजलास में MPA आगा अली हैदर खान, MPA राना मोहम्मद अरशद, DPO अरसलान जाहद और ज़िला अफसरान की शिरकत। ज़िला भर में जारी तरक्याती मनसूबों, ज़िला महकमों की कारकर्दगी, अमन और अवामी फलाही इक़दामात का तफसीली जायज़ा लिया गया। वज़ीर आला पंजाब मगर नवाज शरीफ के विज़न के मुताबिक अवामी खिदमत अवलीन तरजीह है। तमाम तरक्याती मनसूबों में मेयार, शफाफियत और बर वक्त तकमील हर सूरज यकीनी बनाई जाए। अवामी मसाइल के फौरी हल और बेहतर सर्विस डिलीवरी के लिए तमाम वसाइल रोकार लाई जा रहे हैं। DC ननकाना अफसरान फील्ड में मौजूदगी बढ़ाएँ और अवामी शिकायत का बर वक्त अज़ाला यकीनी बनाएँ। ज़िला भर में अमन अमान की सूरत हाल तसल्ली बख्श है। जराइम पेशा अनासर के खिलाफ बिला इम्तियाज़ कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी। DPO अरसलान जाहद, शहरियों की जान माल का तहफ़्फ़ुज़ अव्वलीन ज़िम्मेदारी है। जराइम की रोकथाम के लिए जदीद हिकमत अमली अपनाई जा रही है। वज़ीर आला पंजाब मगर नवाज शरीफ की क़यादत में अवामी खिदमत और तरक्याती अमल को नई रफ्तार मिली है। आगा अली हैदर खान ज़िला ननकाना के तरक्याती मनसूबे अवामी फलाह बहबूद के लिए इंतहाई अहमियत के हामिल है। तरक्याती मनसूबों की बर वक्त तकमील और अवामी मसाइल का हल पंजाब हुकूमत की अवलीन तरजीहात में शामिल है। राना मोहम्मद अरशद। मेलसी गड़ा मोड़ के करीब मुल्तान विहाड़ी रोड पर चक नंबर 86 WB के मुकाम पर ऑयल टैंकर और ट्रालर के दरमियान खौफनाक तसादम के नतीजे में 2 अफराद शदीद जख्मी हो गए। मेलसी गड़ा मोड़ के नवाही इलाके चक नंबर 86 WB मुल्तान विहाड़ी रोड पर ऑयल टैंकर और ट्रालर के दरमियान खौफनाक तसादम पेश आया, जिसके नतीजे में 2 अफराद शदीद जख्मी हो गए। रेस्क्यू एहलकारों की टीमों ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए जख्मियों को मौके पर इब्तदाई तिब्बी इमदाद और मज़ीद इलाज के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया। रेस्क्यू काम के मुताबिक इब्तदाई तौर पर हादसे की वजह तेज़ रफ्तारी बताई जा रही है, जबकि वाक़े की मज़ीद तहकीकात जारी हैं। ननकाना साहब 4 साला बच्ची को ज़्यादती के बाद कत्ल करने के मुकदमे में नामजद मरकजी मुलज़म फैसल वल्द अलादीता हलाक हो गया। तर्जमान पुलिस के मुताबिक थाना वारबटन पुलिस मुलज़म को जयबुकुआ की निशानदेही के बाद वापस ले जा रही थी कि फरार हो गया। डफर खोखरा रोड पर पुलिस और मशकूक मोटरसाइकिलों सवारों के दरमियान फायरिंग के तबादले में मुलज़म अपनी साथियों की फायरिंग से हलाक हो गया, जबकि 2 मुलज़मान फरार होने में कामयाब हो गए। पुलिस ने वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी हैं, जबकि फरार मुलज़मान की गिरफ्तारी के लिए सर्च ऑपरेशन जारी है। ओकाड़ा GT रोड अड्डा गेंबर पुलिस चौकी के सामने अफसोसनाक ट्रैफिक हादसा। तेज़ रफ्तार ट्रालर ने मोटरसाइकिल को कुचल दिया। एक शख्स जाँ बाग। हादसे में जाँ बाग शख्स की शनाख्त मोहम्मद अहमद वल्द शौकत अली के नाम से हुई। मोहम्मद अहमद आरिफ वाला के चक नंबर 165 EB का रहायशी था और लाहौर से पाकपतन जा रहा था कि हादसे का शिकार हो गया। पुलिस की नफरी मौके पर मौजूद, लाश को तहवील में लेकर कानूनी कार्रवाई शुरू। जिला बदीन में कौमी अवामी तहरीक और सिंधियानी तहरीक यूनिट
کھوروا کی جانب سے متحد اور مضبوط سندھ ریلی نکالی گئی، جس میں کارکنوں اور مقامی شہریوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء نے مطالبہ کیا کہ کھوروا سمیت ضلع بدین میں آبپاشی اور پینے کے پانی کی شدید قلت فوری طور پر ختم کی جائے۔ مظاہرین نے پریا کماری، اجالا پروین، فضیلہ سرکی سمیت دیگر لاپتہ بچوں کی فوری بازیابی کا مطالبہ بھی کیا۔ ریلی کے دوران مقررین نے کہا، افغان باشندوں سمیت تمام غیر قانونی طور پر آباد پناہ گزینوں کو قانون کے مطابق ملک سے بے در کیا جائے گا، جبکہ کرپشن، بد امنی اور بے گناہ افراد پر جھوٹے مقدمات درج کرانے کا سلسلہ بند کیا جائے۔ انہوں نے مطالبہ کیا یوسف لشاری کے اہل خانہ کے خلاف جھوٹا مقدمہ ختم کیا جائے، مہنگائی، منشیات، چوری، ڈکیتی اور ڈاکو راج کے خاتمے کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں، علاقے میں امن و امان قائم کیا جائے۔ ریلی کے اختتام پر قومی عوامی تحریک تعلقہ گولارچی کے رہنماؤں نے خبردار کیا کہ اگر عوامی طالبات منظور نہ کیے گئے تو احتجاج کا دائرہ مزید وسیع کیا جائے گا۔ بعد تھانہ صدر کے علاقے ٹھٹا بہادر شاہ میں سی سی ڈی ہانیوال اور مبینہ ڈاکو کے درمیان ہونے والے پولیس مقابلے میں 2 مبینہ ڈاکو ہلاک ہو گئے۔ ابتدائی اطلاعات کے مطابق سی سی ڈی ہانیوال کی ٹیم نے کارروائی کے دوران ملزمان کا تعاقب کیا، جس پر دونوں جانب فائرنگ کا تبادلہ ہو گیا۔ فائرنگ کے نتیجے میں 2 ملزمان جن کی شناخت طاہر شاہ اور عثمان شاہ کے نام سے ہوئی موقع پر ہلاک ہو گئے۔ دونوں کا تعلق ضلع ہانیوال سے بتایا جا رہا ہے۔ ذرائع کے مطابق ہلاک ہونے والے ملزمان سمیت سنگین مقدمات میں مطلوب تھے، تاہم پولیس کی جانب سے ان کے مجرمانہ ریکارڈ اور مقابلے کی مکمل تفصیلات تاحال جاری نہیں کی گئی۔ واقعے کے بعد پولیس نے علاقے کو گھیرے میں لے کر شواہد اکٹھے کر لیے، جبکہ لاش کو قانونی کارروائی کے لیے منتقل کر دیا گیا۔ واقعے کی مزید تحقیقات جاری ہیں۔ اوباڑو میں چانڈیا موری پولیس پر غیر قانونی حراست، تشدد اور رشوت کے الزامات۔ کوری برادری کا اوباڑو میڈیا سینٹر پر احتجاج۔ اوباڑو میں کوری برادری سے تعلق رکھنے والے ایک خاندان نے چانڈیا موری پولیس چوکی کے اہلکاروں کے خلاف اوباڑو میڈیا سینٹر پر احتجاج کیا۔ مظاہرین کا الزام ہے ذوالفقار کوری کو 12 روز تک غیر قانونی حراست میں رکھ کر تشدد کا نشانہ بنایا گیا، جس کی جیب سے 1,30,000 روپے لیے گئے اور بعد میں 2,70,000 روپے وصول کرنے کے بعد اسے رہا کیا گیا۔ متاثرہ خاندان نے ایس ایس پی گوٹ کی، ڈی آئی جی سکھر اور آئی جی سندھ سے شفاف تحقیقات اور ذمہ دار اہلکاروں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ دوسری جانب چانڈیا موری پولیس چوکی کے انچارج اکبر مہر نے تمام الزامات کو بے بنیاد اور من گھڑت قرار دیتے ہوئے اسے مسترد کر دیا۔ نارووال کے نواحی قصبہ کندھالا میں حضرت بابا شہزادہ شاہ ولی سرکار کے سالانہ عرس مبارک میلہ کے موقع پر پہلا استاد بشارت مرحوم کبڈی شو میچ انعقاد پذیر ہوا۔ کبڈی میچ کے مہمانان گرامی اسرار بٹی، عدنان بٹی، رانا اکمل، رانا رضوان، رانا عدنان، چودھری طیب، کینیڈا، شکیل نمبردار، ابرار بٹی، استاد عمران، فرحان بٹی، ایمان اللہ جٹ سمیت دیگر احباب کے ساتھ کبڈی میچ کے اسپانسر المدد ویلفیئر سوسائٹی کندھالا اور کبڈی میچ کی انتظامیہ کوچ استاد شاہد گجر، اسرار بٹی، رضوان کالو، حسنین جٹ، مانو ڈوگر، ڈاکٹر استخار، رمیز جٹ، شفیق جٹ، عمران کولو، عاطف کولو، راہیل نمبردار اور دیگر احباب تھے۔ کبڈی میچ کے مہمانان گرامی نے فرسٹ اور سیکنڈ آنے والی ٹیموں کو نقد کیش مما ٹرافیاں بطور انعام تقسیم کیے۔ کبڈی میچ میں اچھا کھیل کھیلنے والے کھلاڑیوں کو مہمانان گرامی اور شائقین کبڈی سے 50,000 سے زائد روپیہ نقد کیش فی جھپکے کے ساتھ ساتھ تالیاں بجا کر حوصلہ افزائی کرتے رہے۔ کمنٹری کے فرائض کمنٹیٹر تنویر بلا نے سر انجام دیے۔ آخر میں اہلیان المدد ویلفیئر سوسائٹی کندھالا نے آنے والے معزز مہمانوں اور پلیئروں کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا اور کہا، ہم اپنے تمام مہمانوں اور پلیئر کے بے حد مشکور ہیں جنہوں نے اپنا قیمتی وقت نکال کر ہمارے اس کبڈی میچ میں شرکت کی اور ہمیں شکریہ کا موقع دیا۔ شیوپورہ تھانہ اے ڈویژن پولیس کی بروقت کارروائی، ہوائی فائرنگ اور شہریوں کو زخمی کرنے والے 2 ملزمان چند ہی گھنٹوں میں گرفتار۔ خالد روڈ تھانہ اے ڈویژن کی حدود میں شہریوں میں خوف و ہراس پھیلانے کی غرض سے مبینہ طور پر فائرنگ کرنے والے 2 ملزمان انس اور احمد کو تھانہ اے ڈویژن پولیس نے چند ہی گھنٹوں میں گرفتار کر لیا۔ ذرائع کے مطابق ملزمان کو مبینہ فائرنگ کے نتیجے میں 3 شہری بھی زخمی ہوئے، جنہیں فوری طور پر طبی امداد کے لیے اسپتال منتقل کیا گیا۔ واقعے کے بعد علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ ڈی پی او شیوپورہ، اے ایس پی شیوپورہ اور ایس پی شیوپورہ کی خصوصی ہدایات پر ایس ایچ او تھانہ اے ڈویژن عمران خالد ڈوگر نے اپنی ٹیم کے ہمراہ فوری کارروائی کرتے ہوئے جدید تفتیشی حکمت عملی اپنائی، جس کے نتیجے میں دونوں ملزمان کو مختصر وقت میں گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق گرفتار ملزمان انس اور احمد کے خلاف مقدمہ درج کر کے کارروائی کا آغاز کر دیا ہے۔ تاجروں کا کہنا ہے کہ چند ہی گھنٹوں میں ملزمان کی گرفتاری پولیس کی پیشہ ورانہ مہارت، مستعدی اور عوام کے جان مال کے تحفظ کا منہ بولتا ثبوت ہے۔
हासिलपुर में चोरी और डकैती की बढ़ती वारदातों ने शहरियों को शदीद तशवीश में मुब्तला कर दिया है। पिछली रात सोलर शॉप पर 85 लाख रुपए की मुसल्लह डकैती और गुज़िश्ता रात एक घर में चोरी के बाद शहरी थाना सिटी पुलिस की कारकर्दगी पर कड़े सवालात उठा रहे हैं। थाना सिटी के दूध में मुसल्लह डाकू सोलर शॉप पर तकरीबन 85 लाख रुपए मालियत का सामान लूट कर फरार हो गए, जबकि गुज़िश्ता रात दरबार एरिया में चोर एक ताले तोड़कर घर का सफाया कर गए। शहरियों का कहना है कि आए रोज़ होने वाली चोरी और डकैती की वारदातों ने इन्हें अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार कर दिया। इनके बकौल थाना सिटी पुलिस जराइम पर कंट्रोल में नाकाम दिखाई दे रही है, जबकि जराइम पेशा नासर कानून नाफिज करने वाले इदारों से बेखौफ होकर वारदातें कर रहे हैं। शहरियों ने वज़ीर आला पंजाब, IG पंजाब, RPO बहावलपुर और DPO बहावलपुर से मुतालबा किया है थाना सिटी की कारकर्दगी का नोटिस लिया जाए, पुलिस गश्त को मौसर बनाया जाए और शहरों की जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फौरी अमली इक़दाम किए जाएँ। खैरपुर के कई इलाकों में गटरों का गंदा पानी जमा है, जिससे शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। शहरी और दुकानदार एहतजाज करने पर मजबूर हैं। सिंध के तारीखी खैरपुर शहर की सड़कें गटरों की पानी की लपेट में। शहर के अहम तरीन इलाके स्टेशन रोड, गाजी चौक, लुकमान हुसैनी चौक समेत कई इलाकों में सड़कें तालाब का मंजर पेश कर रही हैं। परेशान आवाम एहतजाज करने पर मजबूर है। शहरी कहते हैं कई दिनों से करोड़ों रुपए की लागत से नाले का तामीराती काम जारी रहा। जब नाला बन गया तो आम के लिए अज़ाब साबित हुआ। गटरों का पानी दुकानों के सामने जमा हो गया है, जिससे कारोबार शदीद मुतासर हो गया रह गया है। शहरियों ने एहतजाज करते हुए इंतजामिया के खिलाफ शदीद नारेबाजी करते हुए जल्द तमाम इलाकों में निकासी आब यकीनी बनाने का मुतालबा किया है, ताकि वो सुख का सांस ले सकें। ज़िला ओस्ता मोहम्मद में ज़रई पानी का शदीद बहरान पैदा हो गया। कैथर किनाल से निकलने वाली ज़रई नहरों में पानी की अदम फराहमी के बायस नहरें और तालाब खुश्क हो चुके हैं। पानी की किल्लत के सबब जहां काश्तकार शदीद मुश्किलात से दुचार हैं, वहीं इंसानी आबादी के साथ मॉल मवेशी भी पानी की तलाश में दर बदर भटकने पर मजबूर हो चुके हैं। ओस्ता मोहम्मद कैथर किनाल से निकलने वाले ज़ैली शाहों के टेल के इलाकों में ज़रई पानी की शदीद किल्लत ने संगीनी सूरत अख्तियार कर ली है। पानी ना पहुँचने के बायस चावल की तैयार पनीरी खुश्क होकर जलने लगी है, जबकि हज़ारों एकड़ ज़रई अराजी पर काश्त की गई फसलें तबाही के खतरे से दो चार हैं। काश्तकारों और ज़िम्मेदारों का कहना है महकमा इरीगेशन के बाद अफसरान की मुबैना गफलत, लापरवाही और पानी की गैर मुनसफाना तकसीम के बायस स्टील के इलाकों तक पानी नहीं पहुँच पा रहा, जिससे लाखों रुपये मालियत की फसलों के ज़ाया होने का खदशा पैदा हो गया है। कई इलाकों में ज़रई ज़मीनें बंजर होने लगी, जबकि दहीला आबादी पीने के पानी की शदीद किल्लत का भी सामना कर रही है। मुतासरा किसानों ने हुकूमत बलूचिस्तान, चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान, चीफ इंजीनियरिंग इरीगेशन बलूचिस्तान और दीगर आला हुकाम से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा करते हुए कहा खैरथर केनाल से तमाम ज़ैली शाहों में बिला तातुल पानी की फराहमी यकीनी बनाई जाए, गैर कानूनी पानी चोरी का खात्मा किया जाए और टेल के इलाकों को इनका जायज़ हिस्सा फराहम किया जाए, ताकि ज़रई मैशियत को तबाही से बचाया जा सके। सऊदी अरब के दारुल-हुकूमत रियाद में पाकिस्तानी रेस्टोरेंट की इफ्तिताही तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें पाकिस्तानी कम्यूनिटी के अफराद और अकाबरीन ने भरपूर शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए रेस्टोरेंट के जनरल मैनेजर मुबारक अली भट्टी का कहना था सऊदी विज़न 2030 के तहत सरमायाकारी के बेपनाह मौके मौजूद हैं। सऊदी अरब में पाकिस्तानी कारोबारी अफराद होटल और रेस्टोरेंट के कारोबार में तेज़ी से दिलचस्पी ले रहे हैं। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का कारोबारी रुझान और सरमायाकारी वाकई पाकिस्तानी मैशियत की मजबूती और पायदार तरक्की के लिए कलीदी हैसियत रखता है। तकरीब से खिताब करते हुए राजा गुलाम अकबर ने कहा पाकिस्तानी तारकीन वतन सऊदी अरब में पाकिस्तानी रेस्टोरेंट मेरी खानों के जरिए पाकिस्तान की सकाफत, कल्चर और मेहमानवाजी को बेहतर अंदाज में फ़रोग़ दे रहे हैं, जिससे पाकिस्तान का वक़ार बुलंद हो रहा है। तकरीब से मुनीर अहमद शाह, मियाँ तारक, मियाँ मोहम्मद काशिफ और दीगर ने मुबारक अली भट्टी को मुबारकबाद देते हुए कहा परदेश में अपने प्यारों के लिए ज़ायकेदार खाना बनाना एक बेहतरीन जज्बाती और समाजी सरगर्मी है जो काबिल सत्ताइश है। न्यूज़ स्टूडियो से फिलहाल के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ अपडेट के लिए देखते रहिए UNN न्यूज़।